बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। 12 दिसंबर 2019 बरोज़ जुमेरात। सऊदी अरब के हवाले से ताज़ा तरीन न्यूज़ बुलेटिन लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात से बाखबर रहना चाहते हैं, इस वीडियो को मुकम्मल देखिए। वीडियो का आगाज़ करते हैं सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों से। अस्पताल पर हौतियों के गोले, जानी नुकसान नहीं हुआ। जजान रीजन की हरस कमिश्नरी के जनरल अस्पताल के करीब हौती बागियों की तरफ से दागे जाने वाले गोले गिरे हैं, ताहम गोलों से कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक जजान रीजन के महकमा शहरी दिफा ने कहा कि हौती बागियों ने यमनी सरजमीन से हरस अस्पताल पर गोले दागे। शहरी दिफा के तर्जुमान कर्नल याह्या अब्दुल्लाह खातानी ने बताया कि हौतियों से अस्पताल की बैरूनी दीवार मुतासर हुई, जबकि कुछ गोले बैरूनी हिस्सों पर गिरे। उन्होंने कहा कि गो के जिन जगहों पर गोले गिरे हैं वहाँ कोई मौजूद नहीं था, ताहम ये वो इलाके हैं जहाँ अस्पताल आने वाले शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों की हर वक्त मौजूदगी रहती है। उन्होंने बताया कि इतला मिलने पर महकमा शहरी दिफा की कई टीमें मौके पर पहुँच गईं और इस तरह के हालात में नाफज किए जाने वाले इमदादी काम का आगाज़ कर दिया। 10 मिलियन नशा आवर गोलियों की स्मगलिंग की कोशिश नाकाम। बतहा चेक पोस्ट हुकाम ने 10 मिलियन से ज़्यादा नशा आवर गोलियां स्मगल करने की कोशिश नाकाम बना दी। स्मगलर ट्रक के खुफिया खानों में मंशियात छुपा कर लाने की कोशिश कर रहा था। सुबक वेबसाइट के मुताबिक स्मगलर ने 10 मिलियन 1 लाख गोलियां लाने की कोशिश की। पकड़े जाने वाली ये तादाद गुज़श्ता चंद सालों में बड़ी खेप है। महकमा कस्टम ने कहा कि स्मगलर ने तफ्तीश के दौरान एतराफ़ किया कि वो अपने दोस्त के साथ आइंदा भी इसी चेक पोस्ट के ज़रिए स्मगलिंग की तैयारी में था। महकमा कस्टम ने बताया कि हुकाम की होशियारी और इस्तादाद के अलावा इस्तेमाल किए जाने वाले आलात और जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से स्मगलिंग की कोशिश नाकाम बना दी गई। मुल्ज़मों को हिफाजती इदारों की तहवील में दे दिया गया। कई इलाकों में धुंध, रियाज और दमाम में बारिश। सऊदी अरब के बेशतर इलाके धुंध की लपेट में हैं। रियाज और मशरकी रीजन में बारिश का सिलसिला जारी है, जबकि दीगर शहरों में मौसम अब्र आलूद है। सुबक वेबसाइट के मुताबिक माहिर मौसमियात डॉक्टर खालिद अलजाक ने कहा कि गाड़ियों पर सफ़र करने वाले धुंध की वजह से मोहतात रहें। उन्होंने कहा कि रियाज, मशरकी रीजन, कसीम और शुमाली इलाकों के रिहायशी अपने दफातर में ताख़ीर से पहुँचेंगे। इसकी वजह धुंध है जो दोपहर तक रहेगी। उन्होंने कहा कि शहरियों के अतराफ और हाईवे पर धुंध की शिदत में मजीद इजाफा है, इसके लिए हाईवे के सफ़र से इज्तनाब बेहतर है। दूसरी तरफ कसीम यूनिवर्सिटी में जोग्राफिया के उस्ताद डॉक्टर अब्दुल अजीज़ अल मसनद ने कहा कि रियाज और मशरकी रीजन में बारिश होगी, जबकि दीगर इलाकों में बारिश का इम्कान नहीं, अलबत्ता मौसम अब्र आलूद रहेगा। महकमा मौसमियात ने एलामिया में कहा कि बुध को रियाज और मशरकी रीजन में मतला अब्र आलूद रहेगा, जिसके बायस गरज चमक के साथ बारिश की तवक्को है, जबकि नजरान, जजान, असीर, बाहा और मक्का मुकरमा में बादल छाए रहने की वजह से हल्की बारिश हो सकती है। शवरमा खाने से 262 अफराद फूड पॉइजनिंग का शिकार। असीर रीजन के महकमा सेहत के मुताबिक बाहर अबू सकीना तहसील के मशहूर होटल के शवरमा से जहर खुरानी का शिकार होने वालों की तादाद 262 तक पहुँच गई। मुतासरीन की तादाद में मजीद इजाफे का खदशा भी जाहिर किया गया है। सुबक वेबसाइट के मुताबिक फूड का वाक़या 2 रोज़ पहले पेश आया। गवर्नर असीर शहजादा तुर्की बिन तलाल ने वज़ीर सेहत डॉक्टर तौफीक अल रबी को हिदायत जारी की कि वो मुतासरीन को इलाज मुआवजे की बेहतरीन सहूलतें फराहम करे। असीर महकमा सेहत के तर्जुमान अब्दुल अजीज़ अल शाया ने बताया कि अस्पतालों में 65 मुतासरीन अभी ज़ेर इलाज हैं, जबकि मरीज़ों के मुख्तलिफ टेस्ट लिए जा रहे हैं। इब्तदाई इतलात में 40 अफराद के मुतासर होने की इतलात थी। मुतअद्दिद लोग फूड पॉइजनिंग का शिकार होने के बावजूद अस्पतालों से रजू नहीं कर रहे थे। असीर सऊदी अरब के जनूब मगरब बईद में वाक़या है। बहर अबू सकीना उसी रीजन की मुहाइल कमिश्नरी की एक तहसील है। ये अबहा शहर से 130 किलोमीटर के फासले पर आबाद है। इसकी आबादी 30,686 अफराद पर मुश्तमिल है। असीर के मेयर डॉक्टर वलीद अल हमीदी ने हंगामी तहकीकाती कमेटी कायम की। कमेटी को सूरत हाल का जायजा लेने के बाद रिपोर्ट पेश करने की हिदायत की गई है। सेहत के ज़राए ने बताया कि मुतासरीन में से किसी की मौत वाक़या नहीं हुई। पुलिस ने होटल में काम करने वाले तमाम लोगों को तहवील में ले लिया। म्यूनसिपैलिटी के अफसरान ने होटल पहुंचकर 41 से ज़्यादा नमूने जमा करके लेबार्ट्री भेज दिए। आइंदा 72 घंटों के अंदर रिपोर्ट मौसूल हो जाएगी।
اب نہ ریال ہوگا، نہ درہم، نہ دینار۔ 2025 تک خلیجی ممالک کی کرنسی ایک ہوگی۔ خلیجی سربراہ کانفرنس نے 2025 تک مشترکہ کرنسی جاری کرنے کا عزم ظاہر کیا۔ ریاض میں منگل کو سعودی عرب کی میزبانی میں ہونے والی 40ویں خلیجی سربراہ کانفرنس نے مشترکہ اعلامیہ جاری کر دیا۔ خلیجی قائدین نے خلیجی ممالک کے درمیان تعاون اور خلیج عرب میں جہاز رانی کو ہر طرح کے خطرات سے محفوظ کرنے کی ضرورت پر بھی زور دیا۔ سعودی خبررساں ادارے SPA کے مطابق خلیجی سربراہ کانفرنس نے مشترکہ اعلامیے میں GCC ممالک کے درمیان کسٹم یونین اور مکمل اقتصادی تعاون کو انتہائی ضروری قرار دیا۔ خلیجی قائدین نے خلیجی ممالک کے درمیان اتحاد پر زور دیا۔ انہوں نے GCC کے اتحاد کو برقرار رکھنے کے سلسلے میں امیر کویت کے مشن کو سراہا۔ اس اثناء خلیجی قائدین نے کویتی شہری نائف الحجرف کو GCC کا سیکرٹری جنرل مقرر کرنے کی منظوری دی۔ الحجرف 1 اپریل 2020 سے GCC کے سیکرٹری جنرل ہوں گے۔ ارامکو کے شیئرز 35.2 ریال پر کھل گئے۔ سعودی ارامکو کے شیئرز بدھ کے روز سعودی عرب کی اسٹاک ایکسچینج میں 35.2 ریال پر کھلے۔ $26.5 بلین کی پہلی شراکت داری کے بعد پہلے دن کی تجارت میں 32 ریال کے IPO کی قیمت میں 10% اضافہ ہوا۔ عرب نیوز کے مطابق ارامکو کی جانب سے ابتدائی طور پر IPO کی فروخت 32 ریال یعنی $8.53 فی شیئر ہوئی۔ شیئرز کی $26.5 بلین کی ابتدائی فروخت نے وال اسٹریٹ میں چین کی کمپنی علی بابا کے 2014 میں $25 بلین کا ریکارڈ توڑ دیا۔ شیئرز کی قیمت 35.2 ریال ہو جانے سے کمپنی کی مالی حیثیت $1.88 ٹریلین ہو گئی۔ ارامکو کی موجودہ حیثیت دنیا بھر میں تیل کی پہلی 5 کمپنیوں ایکزن موبل، ٹوٹل رائل ڈچ شیل، شیورزون اور BP کی مشترکہ کمپنیوں سے کہیں زیادہ ہے۔ شیئرز کھلنے کے ابتدائی دن کی تقریب کے موقع پر سعودی اسٹاک ایکسچینج کی چیئرپرسن سارہ السہیمی نے کہا، آج ارامکو دنیا کی سب سے بڑی کمپنی بن جائے گی اور تداول 10 عالمی مالیاتی منڈیوں میں شامل ہو جائے گی۔ سعودی طالب علم نے YouTube میں سیکیورٹی خامی پکڑ لی۔ گوگل کمپنی نے مکہ مکرمہ کی الولیس کمشنری میں کمپیوٹر سائنس کالج کے طالب علم حمود الحلمانی کو YouTube میں سیکیورٹی خامی کی نشاندہی پر اعزاز سے نوازا۔ حمود الحلمانی نے گوگل کمپنی کے ماتحت YouTube میں سیکیورٹی خامی کا انکشاف کالج کی رپورٹ میں کیا تھا۔ واصل ویب سائٹ کے مطابق انہوں نے بتایا تھا کہ پیشگی اجازت کے بغیر YouTube کے صارفین کی بعض پرائیویٹ معلومات تک رسائی حاصل کی جا سکتی ہے۔ ایسی صورت میں صارفین کی پرائیویسی متاثر ہو سکتی ہے۔ الحلمانی نے گوگل انتظامیہ سے خط و کتابت کر کے YouTube کی خامی سے متعلق رپورٹ بھیجی تھی۔ گوگل کی سیکیورٹی ٹیم نے رپورٹ ملتے ہی سعودی طالب علم سے رابطہ کر کے اعتراف کیا کہ جس خامی کی نشاندہی کی ہے وہ بالکل درست ہے۔ اس انکشاف پر حوصلہ افزائی کے لیے انعام بھیجا جائے گا۔ سعودی طالب علم نے گوگل کی جانب سے اعزاز ملنے پر کہا، YouTube میں موجود خامی ہیکرز کو پیشگی اجازت کے بغیر واردات کا موقع فراہم کر رہی ہے۔ اصل مسئلہ یہ ہے کہ صارف کی معلومات تک ایتھنٹیکیشن بائی پاس چیک پوائنٹ کو کراس کر کے رسائی حاصل کرنے کی گنجائش موجود ہے۔ دریا میں مخلوط گھڑ سواری کا مقابلہ۔ دریا میلے کے تحت گھڑ سواری کے مقابلے کا آغاز کل جمعرات سے ہوگا، جس میں پہلی مرتبہ مرد اور خواتین ایک ساتھ شریک ہوں گے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق دنیا کے مختلف ممالک سے 100 سے زیادہ گھڑ سواروں کے درمیان مقابلے ہوں گے۔ مقابلے میں پہلی پوزیشن حاصل کرنے والے ٹوکیو میں ہونے والے گھڑ سواری کے مقابلے کے لیے کوالیفائی ہوں گے۔ سعودی گھڑ سواری فیڈریشن کے سربراہ شہزادہ عبداللہ بن فہد بن عبداللہ ال سعود نے کہا کہ دریا میں گھڑ سواری کے مقابلے کا انعقاد دنیا کے اہم مقابلوں میں سے ایک ہے۔ انہوں نے کہا کہ مقابلوں میں دنیا بھر سے اس فن کے ماہرین شریک ہوں گے۔ یہی وجہ ہے کہ ان مقابلوں کو خصوصی اہمیت حاصل ہو گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ پہلی مرتبہ ایسا ہو رہا ہے کہ مرد اور خواتین گھڑ سوار ایک ساتھ مقابلے میں شریک ہوں گے۔ یہ بذات خود ایک تاریخی واقعہ ہے۔ انہوں نے بتایا کہ سعودی عرب گھڑ سواری کے کھیلوں میں بین الاقوامی حیثیت حاصل کرنا چاہتا ہے۔ ہماری خواہش ہے کہ اس طرح کے عالمی مقابلے آئندہ بھی ہمارے ملک میں ہوں۔ آئندہ سالوں میں کوئی ٹیکس یا فیس نہیں لگے گی۔ سعودی وزیر خزانہ محمد الجدان نے کہا کہ پوری طرح اور ہر پہلو سے نتائج کا جائزہ لیے جانے تک آئندہ سالوں کے دوران کوئی فیس یا کوئی ٹیکس نہیں لگایا جائے گا۔ سعودی وزارت خزانہ نے ریاض میں بجٹ 2020 پر منگل کو خصوصی فورم کا اہتمام کیا۔ وزیر خزانہ محمد بن عبداللہ الجدان
وزیر اقتصاد و منصوبہ بندی محمد بن مزید التویجری، وزیر ٹرانسپورٹ انجینئر ساحل الجاسر، گورنر ساما ڈاکٹر احمد بن عبد الکریم الخلیفی اور دیگر شریک تھے۔ تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور نیوز اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے MGH اسٹوڈیو۔ چینل کو سبسکرائب کیجیے، ساتھ میں بیل آئیکن پریس کیجیے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔